मेरा नाम डॉक्टर ज़हूर अहमद सुमरो है। मैं यहाँ पर हैदराबाद में DSP यूटी के तौर पर आया हूँ। इनिशियल डिस्ट्रिक्ट अटैचमेंट है हमारी यहाँ पर नेशनल पुलिस एकेडमी की तरफ से। मेरा तालुका पनवाकिल डिस्ट्रिक्ट सखर से है। मैंने अपनी इब्तदाई तालीम मेहरान मॉडल स्कूल और कॉलेज पनवाकिल से हासिल की। उसके बाद मैंने मेडिकल के एंट्रेंस टेस्ट में टॉप किया और मेरी सिलेक्शन डाउ मेडिकल कॉलेज कराची में हो गई, जहाँ से मैंने अपनी MBBS कंप्लीट की। फाइनल ईयर के दौरान मैं अमेरिका गया, जहाँ पर मेरा मूड ये था कि वहाँ पर शिफ्ट हो जाऊँगा और अपना मेडिकल में कैरियर परसू करूँगा। लेकिन वहाँ जाने के बाद मैंने रियलाइज़ किया कि दिस इज़ नॉट द प्लेस फॉर मी। उसके बाद मैं वापस आ गया पाकिस्तान और मेरा एक दोस्त था, वो अभी SSP दादू लगा हुआ है, तो आई गॉट टू नो कि वो CSS क्वालिफाई करके ASP बन गया है। तो मैंने उससे गाइडेंस ली और उसने मुझे CSS के बारे में बताया और उसके बाद मैंने अपनी CSS की जर्नी स्टार्ट की। तो मैंने तीन अटैम्प्ट्स दिए और मेरा थर्ड अटैम्प्ट में इनलैंड रेवेन्यू सर्विस में मेरी अलोकेशन हो गई CSS 2020 में, और मेरी PCS 2019 में अलोकेशन हो गई एज DSP। आई वाज 6th इन द सिंध प्रोविंस। तो CSS की जो जर्नी थी, इट हैज़ हैड इट्स ओन पर्क्स एंड प्रिविलेजेस। ऑब्वियसली अप्स और डाउन्स थे। मुझे थोड़ा टाइम लगा समझने के लिए कि CSS क्या होती है, PCS क्या होती है, क्योंकि मेरे पास कोई एक ऐसा मेंटोर नहीं था एक्सेप्ट वन पर्सन। लेकिन उसकी गाइडेंस पे मैंने जो है अच्छे तरीके से अमल किया और अल्हम्दुलिल्लाह आई क्वालिफाइड CSS 2020। और उसके अलावा PCS 2019 में मेरी अलोकेशन हो गई। मैंने PCS 2018 भी क्वालिफाई की थी, लेकिन मेरी अलोकेशन उसमें नहीं हुई थी। तो इट डज़न्ट मैटर, अगर आप कंसिस्टेंट और परसिस्टेंट रहते हैं तो आप कामयाबी की तरफ चले जाते हैं। ये मेरा यकीन है, और ऑब्वियसली अल्लाह पर यकीन करना सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। तो बहुत सारे लोगों ने मुझे क्रिटिसाइज़ किया जब मैंने IRS छोड़ा और यहाँ पर एज ए DSP ज्वाइन किया। उसकी वजह ये थी कि पुलिस एक ऐसा इदारा है जहाँ पर आप डायरेक्ट कॉमन लोगों से टच में होते हैं और आप उनकी डायरेक्ट मदद कर सकते हैं और बहुत कुछ कर सकते हैं आप अगर इस फील्ड में आएँ तो। सो इट डज़न्ट मैटर, हर फील्ड अच्छी होती है। ये मेरा अपना पर्सनल डिसीजन था। IRS इज़ ऑल्सो गुड। देखें, एक चीज़ थी कि मैं डॉक्टर था और वहाँ पर भी लोगों का भला कर रहा था, लेकिन एक चीज़ ये थी कि एज अ डॉक्टर मेरी एक्सेस, मेरी रीच इतने लोगों तक नहीं थी, सिर्फ उन्हीं लोगों तक थी जो कि पेशेंट थे। लेकिन बीइंग अ पार्ट ऑफ सिविल सर्विसेज, आपकी जो आउटरीच होती है वो इतनी बढ़ जाती है कि आप बहुत सारे लोगों की मदद एक वक्त पे कर सकते हैं। तो दैट वाज द मेन रीज़न फॉर मी टू जॉइन द सिविल सर्विसेज। सबसे पहले तो आपको एक अच्छा मेंटोर चाहिए। नंबर 1 थिंग इज़ दैट कि जो आपको अच्छे तरीके से गाइड कर सके। दूसरा ये कि लोग कहते हैं कि जो CSS की अकेडमीज़ होती हैं वो ज्वाइन करनी चाहिए या नहीं। लेकिन अगर आपके पास, मैं कहूँगा कि अगर आपके पास एक अच्छा दोस्त है जो कि आपको अच्छे तरीके से गाइड कर सकता है, डज़न्ट मैटर उसने CSS क्वालिफाई किया है या नहीं किया, लेकिन किया है तो दैट इज़ बेटर, बिकॉज ही विल टेल यू कि कौन सी चीज़ें करनी है, कौन सी चीज़ें नहीं करनी। तो दूसरी चीज़ ये है कि आप उनसे टच में रहें। अकेडमी अगर आप ज्वाइन करते हैं तो वो आपको एक पाथ पर ले आती है, आपको पता चल जाता है कि आपको करना क्या है, लेकिन इन द एंड मेहनत आपने खुद करनी है और सब्जेक्ट आपने खुद पढ़ने हैं, आपने चेकिंग खुद करवानी है। तो आप अगर अकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं तो करें, डज़न्ट मैटर। लेकिन अगर नहीं भी करते और एक अच्छा दोस्त आपके पास है जो आपको गाइड करता है, तो दैट इज़ आल्सो गुड अपॉर्चुनिटी। देखिए, एक चीज़ है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे आपको उतना ही हेल्प मिलेगी आपकी रिटन एक्सप्रेशंस को इम्प्रूव करने में। उसके लिए अगर आपकी इंग्लिश बिल्कुल भी ठीक नहीं है तो मैं ये कहूँगा 2 से 3 महीने से ज़्यादा नहीं लगते आपको अपनी इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए। आपके पास बहुत सारी बुक्स हैं, यूट्यूब पे वीडियोज़ हैं, गूगल है, किसी अच्छे टीचर को ज्वाइन कर लें। तो 2 से 3 महीने और प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा करें उतना अच्छा है। देखें, मैं तो शुरू से ये कहता हूँ कि जो टैलेंटेड लोग होते हैं वो अपनी अपनी फील्ड्स में चले जाते हैं। जो मेडिकल में अच्छा होगा वो अच्छा डॉक्टर बन जाएगा, जो इंजीनियरिंग में अच्छा होगा वो अच्छा इंजीनियर बन जाएगा। जो मीडियोकर लोग होते हैं वही ब्यूरोक्रेसी में आते हैं। और एनी बडी कैन डू CSS एंड PMS, बस ये एक डर बना हुआ होता है। जो मेहनत करेगा वो ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकता है। देखिए, अगर आपकी इंग्लिश बिल्कुल ठीक है तो मैं ये कहूँगा कि आप पिछले 20 साल के CSS के पास पेपर्स उठाएँ, PCS के पास पेपर्स उठाएँ और आप एरियाज़ आइडेंटिफाई कर लें। जैसे वुमेन है तो वुमेन से रिलेटेड जितने भी पिछले 20 साल में ऐसे आए हैं और PCS में आए हैं वो आप एक रजिस्टर पर लिख लें। उसी तरह से दूसरा एरिया है फॉर एग्जांपल क्लाइमेट चेंज, वो आप निकालें और पिछले 20 साल के आप जो हैं वो ऐसे और के पेपर्स निकालें, PCS के, CSS के और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के भी आप उठा लें और आप उनकी प्रैक्टिस करें।
ان کو لکھیں, ان پر آپ ریسرچ کریں, نیٹ پر جائیں, مختلف بکس ہیں آپ وہ پڑھیں, اس کے بعد آپ ان پر اپنی محنت کریں, لکھیں. تو آپ جو ایریاز ڈیسائیڈ کریں گے 8 سے 10 ایریاز ہوں گے, ان سے باہر آپ کا ایسے نہیں آئے گا. تو جتنی آپ پریکٹس کریں گے اور جتنے پاسٹ پیپرز کا آپ فالو کریں گے تو یو کین کریک ایسا کوئی ایسے نہیں آئے گا جو آپ کے جو ہے وہ اس ایریا سے باہر آئے. دیکھیں مطلب یہ ہے کہ حقیقت تو ہے, جو سبجیکٹ جتنا زیادہ آپٹ ہوتا ہے, جیسے فار ایگزامپل اگر 30,000 کینڈیڈیٹس میں سے 28,000 نے جینڈر اسٹڈیز اٹھا لی, تو آبویسلی اس کی جو چیکنگ ہوتی ہے وہ ریلیٹیو چیکنگ ہوتی ہے, اور اس میں آبویسلی مارکس آپ کو آؤٹ پرفارم کرنا ہوتا ہے دوسرے لوگوں سے, اور جو سبجیکٹ آپ کے کم آپٹ ہوتے ہیں ان میں آپ کو اچھی مارکس مل جاتی ہے. سو اٹ ڈزنٹ میٹر اگر 28,000 لوگوں نے ایک سبجیکٹ لیا ہے اور آپ کی بہت اچھی پریپریشن ہے تو آپ اچھی مارکس اس میں لے سکتے ہیں, اٹ ڈزنٹ میٹر. تو آپ اچھا پڑھیں, اچھے سے سبجیکٹ سلیکٹ کریں جن میں آپ کا انٹرسٹ ہو, جن میں آپ کا بیک گراؤنڈ ہو. اگر بیک گراؤنڈ نہیں بھی ہے ڈزنٹ میٹر, آپ کا انٹرسٹ ہو تو آپ اچھی مارکس لے سکتے ہیں. سو دیٹس مائی ٹیک آن دیٹ. دیکھیں ایک چیز ہے, ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں, وہ بہت ساری کتابیں پڑھتے ہیں, بہت سارے نوٹس بناتے ہیں, مطلب ہر چیز کر لیتے ہیں, لیکن ایک چیز نہیں کرتے, رائٹنگ پریکٹس نہیں کرتے. جو پاسٹ پیپرس ہیں ان کو حل نہیں کرتے, ان کی چیکنگ نہیں کرواتے. پڑھتے ہیں اور اکیڈمیز پہ جاتے ہیں لیکن لکھتے نہیں ہیں. دیٹس دا مین ریزن کہ لوگ فیل ہوتے ہیں. ان کو اپنے ایکسپریشنس کا پتہ نہیں ہوتا کہ کس طرح سے پیپر لکھا جائے گا, اور دوسرا ٹائم مینجمنٹ کا ایشو ہوتا ہے جو ان سے حل نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ لکھیں گے, جتنے مارکس زیادہ دیں گے تو آپ کو ہیلپ ہوگی اور آپ فیل ہونے کے چانسز کم ہو جائیں گے آپ کے. دیکھیں اگر آپ کی انگلش ٹھیک نہیں ہے تو میں یہ کہوں گا کہ آپ کسی اچھے انگلش کے ٹیچر کو جوائن کر لیں. 2 سے 3 مہینے آپ دیں گے تو اس میں آپ کی انگلش امپروو ہو جائے گی, اور اس دوران آپ دیکھ لیں کہ CSS کیا ہوتی ہے, اس کا جو FPSC کا سلیبس ہے سبجیکٹس کا وہ دیکھ لیں, آپ اپنے آپشنل سبجیکٹس دیکھ لیں, اور آپ یہ دیکھیں کہ جو آپ کے ٹیچرس ہیں ان سبجیکٹ سے ریلیٹڈ, جیسے اگر آپ کی اپلائیڈ میتھمیٹکس ہے تو اوبویسلی یو ول ناٹ فائنڈ گڈ ٹیچر فار دیٹ, یو ول ناٹ فائنڈ گڈ بک فار دیٹ. تو ایسے سبجیکٹس اگر آپ کا انٹرسٹ ہے, آپ کو بکس مل جاتی ہیں تو آپ وہ اٹھائیں, لیکن اگر نہیں ملتے تو آپ ایسے سبجیکٹس نہ اٹھائیں. دوسرا یہ کہ آپ اپنی انگلش پہ فوکس کریں ابھی, اور آہستہ آہستہ جب آپ کی انگلش امپروو ہو جائے تو آپ فارورڈ موو کرنا شروع کریں. بات آپ نے بالکل صحیح کہی کہ ہمارے لوگوں کے کمیونیکیشن اسکلس اچھے نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان میں اتنا کانفیڈنس نہیں ہوتا. ایک تو اپنے آپ میں آپ کانفیڈنس بلڈ کریں, وہ ایسے ہوگا کہ آپ فار ایگزامپل آپ کی انگلش اچھی نہیں ہے, اسپوکن انگلش, تو آپ اس کی پریکٹس کریں. آپ اپنے دوستوں کے ساتھ انگلش میں بات کریں, مرر کے سامنے کھڑے ہو کے اپنی انگلش میں بات کریں, تو اس سے آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے. اور لوگ آپ کو اگر ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اٹ ڈزنٹ میٹر, بیکاز لوگ تو کہیں گے, ان کا کام ہے کہنا. آپ محنت کریں, کانفیڈنس بلڈ کریں. جتنی آپ زیادہ پریکٹس کریں گے, جتنے آپ انٹرویوز زیادہ دیں گے, جتنے لوگوں کے سامنے آپ زیادہ بیٹھیں گے, آپ کا کانفیڈنس آہستہ آہستہ خود بلڈ ہوتا جائے گا, اور آپ اچھے کمیونیکیشن اسکلس کے ماہر ہو سکتے ہیں اس سے. دیکھیں نمبر 1 کہ لوگوں کی باتوں پر دھیان دینا چھوڑ دیں. نمبر 2 آپ کنسسٹنٹ رہیں, پرسسٹنٹ رہیں. ہارڈ ورک کے ساتھ آپ نے اسمارٹ ورک بھی کرنا ہے. ایسا نہیں کہ صرف ہارڈ ورک کریں, اسمارٹ ورک از آلسو امپورٹنٹ فار دیٹ. تو یہ 3 چیزیں ہیں جو میں نے کہنا چاہوں گا. دیٹس اٹ. دیکھیں سندھ میں ایک تاثر دیا جاتا ہے, یا پھر اوور آل پاکستان میں, کہ جو سرکاری نوکری ہوتی ہے وہ سفارش پر ملتی ہے یا پھر کرپشن ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ. میں اس بات سے بالکل ڈینائی کرتا ہوں. ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں, ہماری یوتھ کیا کرتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی اس کو نوکری سفارش پر مل گئی, اس نے پیسے دیے, اس سے نوکری مل گئی. اس وجہ سے کیا ہوتا ہے, پھر وہ خود محنت نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ان کی سلیکشن نہیں ہوتی. پھر یہ کہتے ہیں دیکھیں ہم نے تو کہا تھا, پہلے ہی پیسے چلتے ہیں یا پھر سفارش چلتی ہے. تو یہ بالکل غلط بات ہے. آپ محنت کریں, جو محنت کرتا ہے وہ ایک اچھی سیٹ, ایک اچھی پوسٹ پر پہنچ جاتا ہے. CSS کوالیفائی کر لیتا ہے, PCS کر لیتا ہے, یا پھر 1 پیپر ٹیسٹ میں کہیں نہ کہیں جو ہے پاس ہو جاتا ہے. ایسے ہزاروں ایگزامپلس میرے سامنے ہیں. ہم پنواکل سے 6 لوگ ہوئے, 3 DSP ہوئے, 3 مختار کار ہوئے, 6 جو ہم ہوئے, جو 5 اور لوگ ہیں دے آر ویری کمپیٹنٹ, اور آئی کین واؤچ فار دیم کہ وہ بہت ہمبل بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے ہیں. تو محنت کرنے والوں کے لیے ہر جگہ پر جو ہے وہ جگہ ہے. تو آپ محنت کریں اور باقی اللہ پر چھوڑ دیں.